बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़। आज सुबह हमारे पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाले बहुत सीनियर सहाफ़ी हैं जनाब रिजवान रज़ी साहब का यूट्यूब चैनल पर मैं तज्ज़िया मैंने देखा, और उस तज्ज़िये को मैं यही कहूँगा कि वो तज्ज़िया जो उन्होंने किया वो मैं समझता हूँ कि उनकी लाइल्मी है या उन्हें गलत इत्तला दी गई है। इस हवाले से जो उनका कहना था कि बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन साहब ने तहरीक इंसाफ के लोगों से रिक्वेस्ट की है कि वो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के लोगों को तहरीक इंसाफ का टिकट दें ताकि वो असम्बलियों में बैठकर अपना मुकदमा लड़ सकें, अपने हकूक़ की जंग लड़ सकें। उनका ये भी कहना था कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने माजी में हमेशा मरे हुए लोगों के भी वोट कास्ट कराए हैं, और यही वजह थी कि वो 2-2 लाख और 1.5 लाख का मैंडेट लेकर वोट लेकर मुंतखब होते रहे हैं। सबसे पहले तो मैं आपको रिजवान रज़ी साहब की तस्दीक कर दूं कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के पास हमेशा अपना मैंडेट रहा है, और 1987 से लेकर जब पहले बल्दियाती इंतखाबात में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने शिरकत की थी और पूरी तरह से कराची हैदराबाद को क्लीन स्वीप करके वहाँ की मेयरशिप हासिल की थी। फिर 1988 के इंतखाबात में भी क्लीन स्वीप किया था, फिर 1990 में भी, फिर 1993 में। उस मैंडेट को देखते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जब उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट ने लेवल प्लेइंग फील्ड दी थी और ये फ़ैसला किया जा चुका था कि अब 1993 में नवाज़ शरीफ साहब की हुकूमत का ख़ात्मा करके इक़्तिदार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को दिया जाएगा, तो पीपल्स पार्टी की जानिब से उस 93 के इंतखाबात में इस्टेब्लिशमेंट से ये मुतालबा किया गया था कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को शहरी हलकों से बाइकाट कराया जाए, और वो बाइकाट कराने के बाद इन शहरी हलकों का मैंडेट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को दिया जाए। तो उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट ने उस पर अमल किया था, और 93 के इंतखाबात में जो कौमी असम्बली के इंतखाबात थे उसमें मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को बज़ौर ताकत बाइकाट करवाया गया था। चूँकि 1992 में ऑपरेशन हुआ था मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के ख़िलाफ़, और अभी वो ज़ख़म अभी भरे नहीं थे कि 1993 में उन पर ये जबर किया गया था, और वो जबर के बाद 1993 में, चूँकि उस ज़माने में कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली के जो इंतखाबात थे उनमें 3 दिन का गैप होता था। पहले कौमी असम्बली के इंतखाबात हुआ करते थे, ठीक 3 रोज़ के बाद सूबाई असम्बली के इंतखाबात कराए जाते थे। तो कौमी असम्बली के इंतखाबात में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को 1993 में बाइकाट कराया गया था, और उस बाइकाट के फौरी बाद जब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को सूबाई असम्बली में इंतखाबात लड़ने की इजाज़त मिली, तो 3 दिन के बाद ही मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने वो तमाम मैंडेट वापस ले लिया था सूबाई असम्बलियों के ज़रिए, अपने अरकान असम्बली के ज़रिए, जो 1993 के कौमी असम्बली के इंतखाबात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और चंद आज़ाद उम्मीदवारों को गया था। तो उस वक्त भी ये जबर किया गया था और बज़ौर ताकत इंतखाबात से बाइकाट कराया गया था। उसके बाद आप तसलसल के साथ आ जाएँ तो 2008 तक और फिर 2013 तक अगर इंतखाबात का रिज़ल्ट देखें तो बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन के नाम पर तमाम जो रिज़ल्ट था वो इसी तरह से जो है वो कायम व दायम रहा। वोटों की तादाद भी उसी तरह से कायम थी, और लोगों का जोश और जज्बा भी उस वक्त तक कायम था। बल्कि मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि 22 अगस्त 2016 में जब बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन साहब की एक मामूली सी मुतनाज़ा तकरीर के बाद उन पर पाबंदी आयद की गई, तो 2018 के इंतखाबात में जो नशिस्तें मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बहादराबाद ने कामयाबी हासिल की थी जिन सीटों पर, वो तमाम नशिस्तों के उम्मीदवार जो थे उन्होंने अपनी तकारीर में बानी मुत्तहिदा अल्ताफ़ हुसैन का नाम इस्तेमाल किया था, और अपनी तकारीर में, अपनी कॉर्नर मीटिंग्स में वो ये फरमाया करते थे कि आप हमें वोट दें, हम कामयाब होकर अल्ताफ़ हुसैन साहब पर जो पाबंदी आयद है उसका ख़ात्मा करवाने में अहम किरदार अदा। हैदराबाद के ये अरकान असम्बली जो मुंतखब हुए थे 2018 में मुसलसल ये फरमाते रहे अपनी तकारीर में, अपनी कॉर्नर मीटिंग्स में, कि हम अल्ताफ़ हुसैन साहब का उसी वक्त उनके ख़िलाफ़ पाबंदी का ख़ात्मा करवा सकेंगे जब हम पार्लियामेंट में मौजूद होंगे, लिहाजा आप लोग हमें वोट दें
اور ہم ان ووٹوں کے ذریعے منتخب ہوں گے، اور منتخب ہو کر نہ صرف پوری قوم کا مقدمہ لڑیں گے بلکہ بانی متحدہ الطاف حسین صاحب پر جو پابندی ہے اس خاتمے میں بھی ہمیں پارلیمنٹ میں جانا ہمارا بہت ضروری ہے۔ اس ایشو پر ان کو ووٹ ملے تھے، اور میں سمجھتا ہوں کہ 2018 کے انتخابات میں بھی متحدہ قومی موومنٹ نے پورا کلین سویپ کیا تھا۔ بہرحال ان سے پھر اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے مینڈیٹ چھینا گیا تھا، اس لیے کہ عمران خان کو اقتدار میں لانے کا فیصلہ کیا جا چکا تھا۔ اب جو رضی صاحب فرماتے ہیں کہ مرنے والوں کے بھی ووٹ ادراج کرا دیے جاتے ہیں، تو متحدہ قومی موومنٹ پر جتنی مانیٹرنگ ہوتی رہی ہے 1987 سے اور تاحال، جماعت اسلامی ان کی سب سے بڑی حریف جماعت، جن کے امیدوار نہ بھی ہوں تو ان کے پولنگ ایجنٹ ہر پولنگ اسٹیشن پر ضرور موجود ہوتے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی متحدہ قومی موومنٹ کی مخالف جماعت، اگر ان کے امیدوار نہیں ہیں تو کم از کم ان کے پولنگ ایجنٹ ضرور موجود ہوتے ہیں۔ پھر جے یو پی، جے یو آئی، یہ تمام سیاسی جماعتیں، پاکستان پیپلز پارٹی سے لے کر تمام سیاسی اور مذہبی جماعتیں متحدہ قومی موومنٹ کے خلاف انتخابات میں حصہ لیتی رہی ہیں، اور جن سیٹوں پر ان کے امیدوار نہیں بھی ہوتے ہیں تو ان کے جو پولنگ ایجنٹ ہیں ان کی بڑی گہری نظریں ہوتی ہیں۔ تو رضی صاحب کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ محض ایک آپ کی غلط اطلاع ہے کہ جناب مرے ہوئے لوگوں کو بھی اور پھر اس کے بعد متحدہ قومی موومنٹ کے خلاف ایک ایسا الیکشن تھا جس میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے خوشی سے ان کو جتوانے میں کوئی کردار تو ادا نہیں کیا ہوگا، لیکن وہ خوش تھے۔ تمام انتخابات میں ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ متحدہ قومی موومنٹ کو کبھی انہوں نے سپورٹ نہیں کیا، بعض انتخابات میں انہیں بلکہ مخالفت ضرور کی ہے، ان کو روکنے کی کوشش کی ہے، لیکن کبھی کوئی ایسا نامہ نہیں آیا کہ اسٹیبلشمنٹ کے پلیٹ فارم سے متحدہ قومی موومنٹ نے یا ان کی رضامندی سے انتخابات میں حصہ لیا اور کامیابی حاصل کی ہو۔ تو وہاں جو رضی صاحب فرماتے ہیں کہ پولنگ اسٹیشنز پر جو ہے وہ مرنے والوں کے بھی ووٹ کاسٹ کر لیے جاتے تھے، تو یہ محض ایک ان کی جو اطلاعات ہیں وہ غلط اطلاعات ہیں، اور ان کی لا علمی ہے یہ، کیونکہ وہ پنجاب میں بیٹھ کر جس قسم کے تجزیے کر رہے ہیں، یا جو دوست ہمارے تجزیے کر رہے ہیں، ان کو کراچی، حیدرآباد اور پھر خصوصی طور پر سندھ کی سیاست کے حوالے سے وہ بالکل لا علم ہے۔ اور جس طرح سے دیہی علاقوں میں جو دھاندلیاں ہوتی ہیں، جو پاکستان پیپلز پارٹی کراچی میں بیٹھ کر کچھ اور نعرہ لگاتی ہے، پنجاب میں بیٹھ کر فیڈریشن کا نعرہ لگاتی ہے، اور پھر اندرون خانہ سندھ میں وہ جی ایس این سے بڑھ کر کردار ادا کرتی ہے، تو اس پر تو کبھی کسی بلاگر نے، کبھی کسی تجزیہ نگار نے یہ نہیں کہا کہ پیپلز پارٹی کا ہمیشہ دورہ معیار رہا ہے کہ وہ سندھ کے شہری علاقوں میں ان کی سیاست طرز عمل کچھ اور ہوتا ہے، پھر ان کا دیہی علاقوں میں طرز عمل سیاست کا کچھ اور ہوتا ہے، پھر پنجاب میں ان کی سیاست مختلف ہوتی ہے۔ تو یہاں کم از کم متحدہ قومی موومنٹ میں یہ تمام چیزیں نہیں ہیں۔ انہوں نے جب بھی الیکشن لڑا، پہلے مہاجر کے نام پر الیکشن لڑا، جیتتے رہے، پھر متحدہ قومی موومنٹ کے پلیٹ فارم سے انہوں نے ہمیشہ جیتا، اور اس کے باوجود کہ متحدہ قومی موومنٹ قائم کیے جانے کے بعد کسی دوسری جگہوں سے نشستیں نہیں مل سکی متحدہ قومی موومنٹ کو، لیکن متحدہ قومی موومنٹ کی قیادت نے دوسری قوموں کے لوگوں کو سینیٹرز منتخب کیا، دوسرے زبان بولنے والوں کو ایم این اے، ایم پی اے منتخب کیا، نوکری میں شیئرز دیے، ٹرانسفر پوسٹنگ میں ان کے لیے کام کیے۔ تو متحدہ قومی موومنٹ نے ماضی میں جو کردار ادا کیا ہے وہ پاکستان کی یکجہتی اور پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کے لیے کردار ادا کیا ہے، اور اب بھی متحدہ قومی موومنٹ یہ عزم رکھتی ہے، اور الطاف حسین صاحب بار بار یہ فرما رہے ہیں، تو متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کی آج بھی خوشحالی، ترقی اور اس کی جو ہے وہ اس کی قوم کی ترقی کے لیے آج بھی پرعزم ہے۔ تو رضوان رضی صاحب کو تصحیح کر لینی چاہیے، اور کم از کم وہ اپنے دوستوں کے ذریعے، اپنے جو جن کے ساتھ ماضی میں وہ کام کرتے رہے صحافت میں جو ان کا کردار رہا ہے، تو اس حوالے سے انہیں اپنے دوستوں سے صلاح مشورے ضرور کر لینے